बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अटक मीडिया न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर सुहेल अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा। पंजाब हुकूमत ने जो ट्रैफिक चालानों का जो सिलसिला शुरू किया हुआ है, उस हवाले से 11 अरब का टारगेट ट्रैफिक पुलिस को पंजाब हुकूमत ने दिया है कि यह आपने अचीव करना है हर सूरत में, जैसे भी हो। पकड़ दकड़ आजकल शुरू हुई है और ये बड़ी हैरान कुन बात है। इस पर कल भी हमने गुफ्तगू की थी और ये इशू जो है बहुत अहम और ज़रूरी इशू है, क्योंकि ये गरीब और मुतासर तबके से रिलेटेड है। एक रक्षा जो है जिस पे आपने कहा जी कि रक्षा ड्राइवर भी हेलमेट पहनेगा। अब दुनिया में कहीं पे बताएं, साबित करें कि किसी जगह पे आपके आस पड़ोस ममालिक में जो है रक्षों में जो है वो हेलमेट का इस्तेमाल होता हो। मैंने कल पोस्ट लगाई थी कि हुकूमती किसी चहीते ने बहुत ज़्यादा भारी मकदार में बाहर से हेलमेट मंगाए होंगे, तो फिर उन्होंने कहा होगा कि ये तो अब निकालने हैं, तो फिर इसके लिए ये शायद ये हरबा इस्तेमाल किया गया है कि जो रक्षे वाले हैं वो भी हेलमेट पहनेंगे। अब 3 पहियों वाले जो गाड़ी है रक्षा, उसमें रक्षे की कोई मेरे ख्याल से तुक ही नहीं बनती है, और ये एक किस्म का लतीफ़ा बन गया है जी कि रक्षे वाले भी जो है वो हेलमेट पहनेंगे। इस तरह तो फिर ये जो ट्रैक्टर चलाते हैं और गद्दा गाड़ी वाले हैं उनको भी आप हेलमेट पहना दें। अब सोशल मीडिया पे आप देखें कि काफ़ी लोगों ने इसके हवाले से मज़ाहिया वो बनाने शुरू कर दिए हैं टिकटॉक पे और दीगर उस पर जो है वो पोस्टें लगा रहे हैं। तो ये कितने रक्षे इन्होंने बंद किए हैं। हज़ारों की तादाद में पंजाब में रक्षों और मोटरसाइकिलों के ख़िलाफ़ पकड़ दकड़ शुरू है। उसमें कोई वीगो डाला नहीं है, कोई बड़ी गाड़ी नहीं है। इनका जो जोर लगता है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो गरीब और मुतासर तबके पे जो दिहाड़ीदार मजदूर है। रक्षे वालों को अब आप कह रहे हैं जी कि हेलमेट ले। अब वो बेचारा रक्षा जो चलाता है वो 500 600 700 रुपये बमुश्किल घर ले जाता है। एक बंदा जो है उसको अटैक हो गया, रक्षे वाले को, उसका वो चालान हुआ है। तो ये सोशल मीडिया पे भी वो काफ़ी फुटेज वायरल हुई है। तो ये जुल्म और बर्बरियत का जो सिलसिला है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसान का बायस बन जाएगा। कल अटक में जो है ट्रांसपोर्टरों ने जो है वो गाड़ी मालकान जो वैगन वाले उन्होंने एहतजाज किया था, उसकी हमने लाइव कवरेज, उनके व्यूज़ हमने आपको बताए, हमने दिखाया है कि वो कह रहे हैं कि जी 15,000 रुपये वो एक ड्राइवर ले रहा है तनख्वाह, तो 15,000 का अगर आप उसका जुल्म कीता है चालान कर दे तो वो मालिक जो है वो तो उससे बड़ी ज़िम्मा है। बल्कि कल एक ड्राइवर के हमने व्यूज़ दिए थे, उसने कहा था जी कि मालिक ने कहा जी हमारी ज़िम्मेवारी नहीं है, चालान जाने तो आप जाने। उनके रूट परमिट, उनकी जो दीगर जो उनके वो हैं अपना सिस्टा है उसको आप मुकम्मल उनको वो करें ताकि उनको किसी किस्म की जो है वो परेशानी ना हो। अब रूट परमिट जो है जी वो कह रहे हैं जी कि नहीं बन रहा है, और इसका जो गाड़ी की जो फिटनेस सर्टिफिकेट है वो भी कह रहे हैं जी कि हमें नहीं बना के दे रहे हैं। तो कल डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अटक सरदार मुआरन खान साहब ने उनको यकीन दहानी कराई। अब देखते हैं उसका क्या आउटपुट निकलता है। तो हमारा काम है गरीबों के लिए आवाज़ उठाना। गरीबों के लिए जो है वो इंशाल्लाह हम आवाज़ पहले भी उठाते थे, आइंदा भी उठाते रहेंगे। बल्कि मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि तमाम जितने भी एंकर पर्सन है, साफ़ी हैं, उनको चाहिए कि खुदारा गरीब के जो है वो आवाज़ बने, उनके मसाइल उजागर करें, ना कि अपने पैसों के लिए हुकूमत का साथ दें, हुकूमत के गलत इक़दाम की सपोर्ट करें। क्योंकि वो नवाज रहे हैं आपको तो आप उनके कसीदे जो है वो पढ़ते हैं, तो ये साफ़त नहीं है। ज़र्द सहाफ़त का सिलसिला जो है ये जो है ना नहीं होना चाहिए। आप अगर सहाफ़त करते हैं तो वो फेर सहाफ़त करें, मज़लूम की जो है वो आवाज़ बने, ना कि जालिम का साथ दें। आप जहाँ जुल्म होगा वहाँ आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है। सहाफ़त मुल्क का चौथा सतून है। तो हमारी ये कोशिश है। मोटरसाइकिल आपने कितनी हज़ारों की तादाद में मोटरसाइकिल पूरे पंजाब में पकड़ दकड़ शुरू हुई है, रातों रात किसी को खबर ही नहीं हुई है जी। बस जो है ऐलानात जारी कर दिए गए DPOs की तरफ से, डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसरान जो हैं मुख्तलिफ अजला के पंजाब के, उनकी तरफ से जनाब वॉइस मैसेजेस जो शुरू हो गए कि जी फटाफट जो है जितना हो सकता है कि आपने इतने मोटरसाइकिल जो है वो आपने पकड़ने हैं जिनका हेलमेट नहीं है। आप 2,000 रुपये अगर हेलमेट का ले रहे हैं तो आप 2,000 में फ्री हेलमेट उनको देना साथ। एक दफ़ा ये 2,000 जो ले रहे हैं
آپ منصوبے بہت سارے بنا رہے ہیں، لوگوں کو قرضے دے رہے ہیں، جی سولر فری، جو سولر پلیٹیں لوگوں کو فری دی جائیں گی، اور گھروں کے لیے آپ ان کو قرضے دے رہے ہیں. تو یہ جو ہیلمٹ ہے اس کی کیا مالیت ہے؟ ابھی جو ہیلمٹ 1500 روپے کا تھا وہ ابھی 3-4 ہزار میں بک رہا ہے. یہ ظلم کی انتہا ہے. تو یہ ظلم کا سلسلہ بند کریں. آپ عوام دوست پالیسیوں کو ترک کر کے عوام کے اگینسٹ مخالف پالیسیاں آپ جو اپنا رہے ہیں، جو سلسلہ کر رہے ہیں، یقین مانیں کہ یہ آپ کے لیے باعث نقصان ہوگا. اور اس پہ جتنے بھی ممبران اسمبلی ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ حکومت کو بتائیں، پنجاب حکومت کو بھی، وزیر اعلیٰ صاحبہ کو بھی، کہ یہ آپ کے جو اقدامات ہیں یہ جو ہے یہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بنیں گے. لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے، ظاہری بات ہے. تنگ آمد بجنگ آمد کل میں نے کہا تھا. تو آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے بجائے، عوام کو سہولتیں دینے کے بجائے آپ عوام کو اس ظلم کے دلدل میں دھکیل رہے ہیں. آپ نے جو کام کر رہے ہیں وہ کر نہیں رہے ہیں. آپ لینڈ مافیا، جو قبضہ مافیا ہے اس پہ ہاتھ ڈالیں. آپ جو بڑے بڑے ڈرگ مافیا ہے ان پہ ہاتھ ڈالیں. جو منشیات فروشوں کے بڑے سمگلر جو ہیں، چھوٹے چھوٹے منشیات فروش پکڑے جاتے ہیں. جی آپ نے دیکھا، ہم بھی خبریں شیئر کرتے ہیں، پولیس نے جی اتنے گرام اتنے کلو چرس برآمد کر لی، 2 کلو 3 کلو. اور جو ان کے بڑے بڑے جو وہ تھم ہیں، جو ڈیلر ہیں، ڈرگ ڈیلر جو ہے بڑے، ان کو ہاتھ کیوں نہیں ڈالتے؟ کیونکہ پھر یہ تھانے کچہری کا سلسلہ کس طرح سرکل چلے گا. تو یہ جو قبضہ مافیا ہے، جو شوگر مافیا ہے، اور یہ جو منشیات فروشوں کے جو بڑے بڑے سمگلر جو ہیں ان پہ آپ ہاتھ نہیں ڈالتے. بڑے بڑے جو رچ ہیں، جو اس ملک میں غیر قانونی کام کر رہے ہیں، غیر قانونی جو سرگرمیوں میں وہ ملوث ہے، کیونکہ ان کو ان کی سپورٹ ہے. یہ آپ کی پشپنائی کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا. جو یہ جرائم ہو رہے ہیں، جو سستا ہو رہا ہے، تو آپ جو کرنے والے کام ہیں آپ وہ کریں. یہ نہیں کہ ایک اسٹوڈنٹ ہے اس پہ جناب پرچہ کر دو، FIR دے دو، اس کا مستقبل بھاڑ میں جائے. پاکستان میں تو ویسے بھی جو اسٹوڈنٹ ہے ان کا مستقبل کوئی روشن مستقبل نہیں ہے. نہ آپ نے کوئی انڈسٹریاں لگائی ہیں، نہ آپ نے کبھی اس کا سوچا ہے. آپ لوگ جتنے بھی یہ ہیں اسمبلی میں بیٹھے ہیں، سب یہ اپنا سوچ رہے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ بس ہمارا کوٹا پورا ہو، ہمارا خاندان مزے کرے، ہماری جائیدادیں جاگیریں ہو، ہمارا سب کچھ ہو. پاکستان عوام جو ہے اس کو وہ بھاڑ میں جائے. پاکستانی عوام، ان کے ساتھ آپ کو کوئی سروکار نہیں. تو یہ یاد رکھیں کہ جب غریب اٹھے گا، جب مظلوم اٹھے گا، تو پھر آپ کے لیے سنبھالنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گا. کل ایک آپ نے دیکھا ہے ٹرائلر، آپ نے دیکھا ہے کہ وہ اڈے میں جنرل بس اسٹینڈ اٹک کے باہر جو ہے وہ ٹرانسپورٹروں نے احتجاج کیا، سڑک بند کی ہے. پھر بعد میں DPO صاحب سے ان کے مذاکرات ہوئے ہیں، تو پھر انہوں نے وہ منتشر ہوئے ہیں، اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک نے کہ آپ کے جو معاملات ہیں وہ حل ہوں گے. تو میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ اللہ کرے کہ انہیں حکمرانوں کو کچھ سمجھ آئے، کچھ ان کو عوام کی تکلیف جو ہے وہ انہیں نظر آئے، اور وہ یہ جو ہتھ کنڈے یہ بند کریں کہ 11 ارب روپے کس ملک میں 11 ارب جی آپ نے چالان کا، ٹریفک چالان کی مد میں آپ نے وہ پورے کرنے ہیں. کروڑوں اربوں روپے ٹیکسوں میں، چالانوں میں وصول ہو رہے ہیں. کوئی پتہ نہیں کدھر جا رہا ہے. وہ ظاہری بات ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، بس ان کا کوٹا پورا ہو رہا ہے. بیتی گنگا میں یہ سارے ہاتھ دھو رہے ہیں. اس ملک کا سارا سسٹم ہی خراب ہے. میں اکثر اس پر گفتگو کرتا ہوں کہ جب تک یہ سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا، جب تک یہاں سے یہ کرپشن ختم نہیں ہوگی، جب تک یہ لوٹ کھسوٹ کا سلسلہ ختم نہیں ہوگا، یہ ملک جو ہے کبھی بھی ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن نہیں ہوگا. بیرون ملک میں اب جگہ سائی ہو رہی جی کہ رکشے والوں کو بھی جی آپ نے کہہ دیا جی کہ وہ آپ ہیلمٹ پہنیں گے. اب ہزاروں کی تعداد میں رکشے اور موٹر سائیکل تھانوں میں بند ہیں، اور وہ ان کے وہ کیس وہ عدالتوں میں ہیں. وہ بیچارے جا رہے ہیں کہ اپنے وہ رکشہ یا موٹر سائیکل چھڑا لیں. تو رکشے والے کے اخراجات کتنے ہیں؟ پیٹرول کا خرچہ، رکشے کے موبائل کا خرچہ، اور رکشے کے انجن کا کام نکل آتا ہے. وہ جو 500-700 روپے دیہڑ کماتا ہے وہ پھر کیا گھر کے لیے لے کے جائے گا؟ جس کا گھر بھی کرائے پہ، مکان بھی کرائے پہ، وہ بجلی کا بل دے گا، وہ گیس کا بل دے گا، وہ مکان کا کرایہ دے گا. وہ ظلم کی انتہا ہے. آپ جو ہے یہ ظالمانہ جو آپ کی پالیسیاں ہیں یہ آپ اس کو ختم کریں. میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ اگر یہ ظلم اور بربریت ختم نہ کی گئی تو پھر جو ہے حکومت کو حالات کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے ملک میں خانہ جنگی نہ شروع ہو جائے، حالات کشیدہ نہ ہو جائیں. تو اس سے بہتر ہے کہ ہوش کے داخل لیں اور عوام کو اس دلدل سے نکالیں. اور یہ جو ناجائز آپ غیر قانونی جو آپ
टैक्स लगा रहे हैं। अब 2000 रुपये टैक्स जुल्म की इंतहा है, 200 से आपने 2000 कर दिया। ये मोहसिन नकवी साहब की सारी मेहरबानी है जिन्होंने 200 से 2000 कर दिया इनको खुश करने के लिए। लेकिन ये याद रखें कि जब आप इस तरह के इक़दाम करेंगे तो ये अवाम आपसे शदीद मुतनफ़र होगी, ये आपके अगेंस्ट हो जाएगी। आप लोगों को खुद मौका दे रहे हैं कि हमारे ऊपर लान तान करें, हमारे ऊपर जो है वो हमें कोसते रहें, हमारे खिलाफ बाहर निकलें। लोगों को आप खुद मजबूर कर रहे हैं। तो ये सस्ता फौरी तौर पर ख़त्म होना चाहिए। हेलमेट जो है वो कोशिश करें कि लोगों को हेलमेट, जो गरीब आदमी है, जो गरीब रखे वाला है, ये हेलमेट का सस्ता तो रक्शे में कोई तुक ही नहीं बनती है। तो अगर फिर भी आपने खामखा करना है तो इनको फिर फ्री हेलमेट फराम करें। ये काम करें जो करने वाले, मोटरसाइकिल वाले जो 2000 आप ले रहे हैं तो इसमें आप उनको हेलमेट देना, या वो जो आपके चहीतों ने हेलमेट लिए हुए हैं जिन्होंने बारी बार मकदार में हेलमेट मंगाया है, तो वो अब आप उनको खुश करने के लिए कि जी चलो उनके हेलमेट भी निकल जाएंगे। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि 1500 का हेलमेट जो है वो 3-3, 4-4 हज़ार में फ़रोख्त हो रहा है। तो ये जुल्म और बर्बरियत का सिलसिला अगर बंद नहीं हुआ तो हालात आपके कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। डॉक्टर सुहेल अहमद को अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह जो भी अवामी इशू होगा इंशाल्लाह मैं उसको हाईलाइट करूँगा और उस पर इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। आपके जो दरपेश मसाइल हैं, आपकी कोई परेशानी तकलीफ़ है, चाहे वो इंतज़ामिया की तरफ से, चाहे किसी महकमे की तरफ से, इंशाल्लाह आप मुझे बताएं, मुझे व्हाट्सअप करें अपनी न्यूज़ और फुटेज, अपने इलाकों के दरपेश मसाइल। इंशाल्लाह मैं तरजीही बुनियादों पर उसको जो है वो हाईलाइट करूँगा और हल करना इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गरीब के लिए हम पहले भी आवाज़ उठाते रहे हैं और आइंदा भी इंशाल्लाह उठाते रहेंगे। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान।